बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पिछले 2-3 रोज़ के दौरान आप देखें कि पाकिस्तान की मईशत में एक इस्तेहकाम नज़र आ रहा है। ख़ास तौर पर डॉलर की कीमत में कमी हुई है और डॉलर की कीमत अब 300 रुपये से कम होकर 270-275 रुपये फ़ी डॉलर तक पहुंच चुकी है। इसी तरह जो स्टॉक एक्सचेंज की कारकर्दगी है उसमें भी कुछ बेहतरी नज़र आई है और 100 इंडेक्स के जो पॉइंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर गए हैं। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार आप देखें कि इसका क्रेडिट ले रहे हैं और वो अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत में इस्तेहकाम आना शुरू हो चुका है और मज़ीद भी अच्छी ख़बरें आएंगी। ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो बैरूनी अदायगियों का मसला है वो हल होता हुआ हुकूमत को दिखाई दे रहा है और जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं उन्होंने ये यकीन दहानी कराई है कि वो पाकिस्तान को 6 अरब डॉलर्स तक की जो इमदाद है वो देंगे। अब आज देखें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी ये बयान दिया गया है कि अब पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने के जो चांसेस थे, पाकिस्तान अगर दिवालिया होता तो उसके बहुत ज़्यादा नुकसानात होते, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के दिवालिया होने के अब दूर दूर तक कोई निशान नहीं आ रहे हैं, क्योंकि हुकूमत ने IMF के साथ मुआहदा कर लिया है। ये 9 महीने का मुआहदा किया गया है। अगरचे जो पिछला मुआहदा था वो नामुकम्मल हुआ और जो कर्ज़ प्रोग्राम था वो 30 जून को ख़त्म हो गया। हुकूमत उन IMF की शराइत के ऊपर अमल दरामद नहीं कर सकी, इसलिए नया प्रोग्राम किया गया है और ये 9 महीने का प्रोग्राम है, जिसके तहत पाकिस्तान को 3 अरब डॉलर्स की जो इमदाद है, कर्ज़ा है, वो मिल सकेगा। ये नया कर्ज़ मुआहदा करने के बाद जो खुशखबरियाँ हैं वो आना शुरू हो चुकी हैं और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो इत्तेहादी हुकूमत है वो इसका क्रेडिट ले रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान की मईशत को ख़राब किया था, लेकिन हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी गलतियां नहीं की और पाकिस्तान की मईशत को बेहतरी की जानिब गामज़न कर दिया है। लेकिन जो लोग PDM गवर्नमेंट में इस वक्त हैं वो ऐसा समझ लें कि मिठाइयाँ बांट रहे हैं और मिठाइयाँ खा रहे हैं, खुशी के शादियाने बजा रहे हैं कि हमने पाकिस्तान की मईशत को एक बेहतर रास्ते पर गामज़न कर दिया है। लेकिन जो 9 महीने का प्रोग्राम नाज़रीन किया गया है वो भी पिछले प्रोग्राम की तरह इंतहाई मुश्किल दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस अगले 9 महीनों के दौरान पाकिस्तान में जो सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल है वो बढ़ती हुई दिखाई देगी। हुकूमत की जानिब से IMF को ये यकीन दहानी कराई गई है कि ये जो मौजूदा हुकूमत है ये 12-13 अगस्त को ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद एक निगरान हुकूमत आएगी और अक्टूबर में हो सकता है या फिर नवंबर में पाकिस्तान में इलेक्शन हो, जिसके बाद IMF ने ये हुकूमत पाकिस्तान के साथ कर्ज़ प्रोग्राम किया है। अगरचे इस अगले 9 महीने के दौरान पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल होगी और जब गैर यकीनी सियासी सूरत हाल होगी तो इसके असरात पाकिस्तान की मईशत पर भी लाजमी तौर पर आएंगे। लेकिन इन ख़तरात को पस पुश्त डालते हुए IMF ने एक अबूरी हुकूमत ऐसे समझ लें जो कि अभी आएगी अगस्त में, उसके साथ एक ऐसा मुआहदा किया है जिसके पास, इस निगरान हुकूमत के पास कोई ये इख्तियार नहीं होगा कि वो इस बजट को तब्दील कर सके या फिर नई कानून साजी कर सके, क्योंकि अबूरी जो हुकूमत होती है वो जो मौजूदा बजट है इसके साथ छेड़खानी नहीं कर सकती। जो शराइत हैं उसमें आप नाज़रीन आपको बताते हैं कि कौन कौन सी ऐसी बड़ी शराइत हैं जो कि हुकूमत पाकिस्तान ने यानी कि PDM की इस हुकूमत ने, वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने IMF के साथ तय की हैं। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने सबसे पहले तो IMF को ये यकीन दहानी कराई है कि जो दोस्त ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरब है, UAE है, जनीवा कन्वेंशन है के तहत जो सैलाब मुतासरीन को इमदाद मिलेगी और फिर इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, ये जो ममालिक हैं ये पाकिस्तान को 6 अरब डॉलर्स देंगे। अब वज़ीर ख़ज़ाना जो आदाद शुमार बता रहे हैं उनका जो इस वक्त का तखमीना है, एक एस्टिमेट है, तकरीबन 4 अरब डॉलर्स की हो सकता है कि पाकिस्तान को फाइनेंसिंग मिल सके, लेकिन फिर भी 2 अरब डॉलर्स की फाइनेंसिंग का गैप होगा। तो पहली शर्त यही है कि हुकूमत पाकिस्तान 6 अरब डॉलर्स का बंदोबस्त करे, फिर उसके बाद ये जो नया कर्ज़ प्रोग्राम किया गया है ये शुरू हो सकेगा। तो 6 अरब डॉलर्स इसहाक़ डार वज़ीर ख़ज़ाना के लिए इकट्ठे करना फौरी तौर पर मुश्किल दिखाई दे रहा है। दूसरी जो शराइत रखी गई हैं उसमें आप देखें कि बिजली की कीमतों में इजाफ़ा हो सकता है, गैस की कीमतों में इजाफ़ा हो सकता है और डॉलर का जो रेट है
وہ مزید اوپر جا سکتا ہے۔ ابھی چونکہ حکومت کے پاس 40 روز تقریباً بچے ہوئے ہیں، تو حکومت کی یہ کوشش ہے کہ وہ ڈالر کو 300 روپے سے نیچے رکھے، 270 280 کے لگ بھگ رکھنا چاہ رہی ہے۔ لیکن جیسے ہی آپ دیکھیں کہ نگراں حکومت آئے گی تو ڈالر کی قیمت جو ہے وہ 300 روپے سے اوپر ایک بار پھر چلی جائے گی۔ تو یہ ایک عارضی قسم کا ریلیف حکومت کی جانب سے دیا جا رہا ہے، کیونکہ کنٹرول کیا جا رہا ہے، اور IMF اس کی شدید مخالفت کر رہا ہے کہ آپ ڈالر کو بالکل کنٹرول نہ کریں، ڈالر کو مارکیٹ ریٹ پر چھوڑ دیں، مارکیٹ خود یہ فیصلہ کرے کہ ڈالر کا کیا ریٹ ہوگا، کیونکہ 1 جولائی سے اب جو درآمدات ہیں پاکستان کی، اس کے اوپر جو پابندی لگی ہوئی تھی وہ ہٹا دی گئی ہے۔ اب درآمدات جیسے وہ ہٹیں گی تو پاکستان کے اندر جو مشینری ہے یا ٹیکسٹائل کے جو لوگ ہیں، جن لوگوں نے اپنے لیٹر آف کریڈٹ LCs جنہوں نے کھولنی ہے وہ کھولنا شروع کریں گے، تو اربوں ڈالرز کی جو درآمدات ہیں وہ پاکستان میں آنا شروع ہوں گی، اور جب درآمدات آتی ہیں تو اس سے ڈالر کا ریٹ بڑھنا شروع ہوتا ہے۔ مارکیٹ خود ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ڈالر کا کیا ریٹ ہونا چاہیے۔ IMF کے ساتھ جو شرائط طے کی گئی ہیں اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ان 9 مہینوں کے دوران حکومت پاکستان کنسٹرکشن انڈسٹری کے اوپر ٹیکسز لگائے گی، زراعت کا جو شعبہ ہے اس کے اوپر بھی ٹیکسز لگائے جائیں گے، اور یہ بھی حکومت پاکستان نے یقین دہانی کرائی ہے کہ کوئی ضمنی گرانٹس، یعنی کہ جو اضافی اخراجات ہوتے ہیں ان کے لیے ضمنی گرانٹس جاری ہوتی ہیں، وہ جاری نہیں کی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ریٹیلرز کو بھی حکومت پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ان کو ٹیکس نیٹ کے اندر لایا جائے گا۔ ریٹیلرز دکاندار ہیں، ہول سیلرز ہیں، ڈیلرز ہیں، ان لوگوں کو حکومت پاکستان اس IMF پروگرام کے تحت جو ہے وہ لائے گی ٹیکس نیٹ کے اندر، ان لوگوں کے اوپر ٹیکس لگایا جائے گا۔ جو IMF کے ساتھ ڈیلنگ ہوئی ہے اس میں یہ لگ رہا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کی جو فائنینسنگ ہے اس کے لیے دروازے کھولے جائیں گے، اور نئی جو سرمایہ کاری ہے وہ پاکستان میں آنا شروع ہو جائے گی۔ لیکن IMF کو یہ یقین ہے کہ جو بھی حکومت پاکستان میں ہوگی، چاہے وہ عبوری حکومت ہے یا پھر اس کے بعد نئی حکومت آئے گی، وہ ہر صورت میں IMF پروگرام کے اوپر عمل درآمد کرے گی، پھر ہی پاکستان کو 3 ارب ڈالر مل سکیں گے۔ 1 ارب ڈالر آپ دیکھیں گے کہ جولائی کے وسط میں پاکستان کو ملیں گے، پھر 1 ستمبر میں IMF کے ساتھ ریویو ہوگا، اور پھر دوسرا جو ریویو ہوگا وہ دسمبر میں ہوگا۔ تو ستمبر تک پاکستان کو IMF کی تمام شرائط پر عمل درآمد کرنا ہوگا، اس کے بعد پاکستان کو دوسرا 1 ارب ڈالر ملے گا، اور دسمبر میں IMF مشن پھر پاکستان کی معاشی کارکردگی کا جائزہ لے گا۔ اگر پاکستان نے دسمبر تک IMF کے تمام اہداف پورے کیے ہوئے تو پھر ہی پاکستان کو تیسرا اور آخری جو 1 ارب ڈالر ہے وہ مل سکے گا، اور اس طرح جو پروگرام ہے وہ مارچ میں اختتام پذیر ہو جائے گا۔ اگر الیکشن ہوتے ہیں اکتوبر نومبر میں تو جو نئی حکومت ہے وہ بھی دسمبر میں آ جائے گی، اور مارچ میں یہ پروگرام ختم ہوگا، تو نئی حکومت اب یہ فیصلہ کرے گی کہ اس پروگرام کے بعد ایک اگلا پروگرام IMF کو پاکستان کو درکار ہوگا یا پھر نہیں ہوگا۔ لیکن جو شرائط رکھی گئی ہیں وہ انتہائی کڑی شرائط ہیں۔ بجلی گیس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا، اور پاکستان میں ہو سکتا ہے کہ مہنگائی بھی مزید بڑھے۔ اگرچہ اب مہنگائی کم ہوئی ہے، اور IMF کا بھی یہ تخمینہ ہے کہ شاید مہنگائی کم ہوگی، لیکن جو اقدامات کیے جائیں گے ان سے یقیناً مہنگائی پاکستان میں بڑھے گی، کیونکہ ٹیکسوں کی جو وصولی ہے وہ ہر صورت پاکستان کو کرنی ہے۔ FBR کو اپنی ٹیکس ایڈمنسٹریشن بہتر کرنی ہے، جو لوگ ٹیکس نیٹ کے باہر ہیں ان کے اوپر ٹیکس لازمی لگانا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔